बेपर्दा मैं हूँ तो बेगौर मेरा भाई, बेपर्दा मैं हूँ तो बेगौर मेरा भाई। नागहां फिजा ने दिया के गजब की ये खबर, अरे हिंद आप पहुंची बड़े जाओ तहम्मुल से इधर शगाफे दरिंदा से। अभी मैंने नजर, अरे सब कनीजे तुरदा ओढ़े हैं वो नंगे सा, सब कनीजे तुरदा ओढ़े हैं वो नंगे, और सवारी बहुत आहिस्ता रवा होती है, हर कदम हिंद ठहर जाती है और रोती है, हर कदम हिंद ठहर जाती है और रोती है। अरे कहती थी कदियों किया हो बुखाने मारा, अरे मुझे को इस हाय हुसैना के सदहले जफा ने मार। क्या वो सैयद था जिसे अहले जफा ने मार, अरे एक बिजली सी कलेजे पा सलाम रसनो तो को सलासिल के असी, सलाम रसनो तो को सलासिल है। वसीयत कम है कहा नौहगरी घर जो दरियाफ किया कहने लगे दर बदरी, अरे बोल लेता है खबर को कहा बे तो शर्माने ताजियानों के निशा पुष्ट पे दिखलान आह करने का सबब पूछा तो शर्मा ताजिया रहा है यहाँ नंगे सर हाथी
کہ ظلم کو صبر پہ سبقت نہیں ملنے والی، ظلم کو سبقت نہیں ملنے والی، کربلا میں شہبانا شہبانے
میں منظور تسلانہ کی لڑکا سلسلہ جاری ہے. میں آنے والے شاعر کو آواز دینے پر گزارش کروں گا آپ تشریف فرمائیں. پھر میں ایک بار گزارش کروں گا میرے بابا کا مفید رکھنے کے اندر تشریف لائیں. میں گزارش کروں گا اپنے کہ وہ آنے والے پارگاہ امام میں منظور تسلانہ کی لڑکا پیش کریں. جناب اکرم عبداللہ کے استقبال میں پاروان بڑا کرنے کا بات ہونے ہوگا. شمع حق خون سے شبنی جلانے آئے. شمع حق خون سے شبنی جلانے آئے. شام ہوتے ہی چراغوں کے زمانے آئے. شمع حق خون سے شبنی جلانے آئے. شام ہوتے ہی چراغوں کے زمانے آئے. کربلا میں اسے شبیر بچانے آئے. کربلا میں اسے شبیر بچانے آئے. جس میں ہمت ہو وہ اسلام مٹانے آئے. جن کو بن جانا ہے تسبیح حیات اسلام.
खुशबू का तमन्नाई हो, बाबे जन्नत की जो खुशबू का तमन्नाई हो, मदहे शबीर के वो फूल खिलाने आएगा, मदहे शबीर के वो फूल खिलाने आए। और रंग में जिस दम हते शमशी का सूरज निकला, रंग में जिस दम हते शमशीर का सूरज निकला, जुल्मते शाम के तब होश ठिकाने आए, जुल्मते शाम के तब होश ठिकाने आए। और लिखते रहते हैं हम अश्कों से वफाओं की किताब, लिखते रहते हैं हम अश्कों से वफाओं की किताब। क्या वफा है हमें दुनिया न पढ़ाने आए, क्या वफा है हमें दुनिया न पढ़ाने आए, क्या वफा है हमें दुनिया न पढ़ाने आए। और जब बुझाया मेरे शबीर ने खैमे का चिराग, जब बुझाया मेरे शबीर ने खैमे का चिराग, शहर के अंसार तजल्ली में नहाने आए। जब बुझाया मेरे शबीर ने खैमे का चिराग, जब बुझाया मेरे शबीर ने खैमे का चिराग, शहर के अंसार तजल्ली में नहाने आए। और आयतें क्यों न हो मसरूफ फना उसके लिए, आयतें क्यों न हो मसरूफ फना उसके लिए। नूह के नेता पे जो कुरान सुनाने आए, नूह के नेता पे जो कुरान सुनाने आए। और ये पीछे की सैकड़ों कोहे सितम हो गए रेजा रेजा, सैकड़ों कोहे सितम हो गए रेजा रेजा। जब मकाबिल में कई आईना खाने आए, जब मकाबिल में कई आईना खाने आए, सैकड़ों कोहे सितम हो गए रेजा रेजा। जब मकाबिल में कई आईना खाने आए। और महवे सज्जा कहे शमशीर में इतने हैदर, कि महवे सज्जा कहे शमशीर है इतने हैदर। बंदगी से कहो तब्दील बनाने आए, बंदगी से कहो तब्दील बनाने आए, बंदगी से कहो तब्दील बनाने आए। और निस्बते दामने शबीर रज़ाए हक है, निस्बते दामने शबीर रज़ाए हक है। भूलने वालों को हम याद दिलाने आए,
اب میں بڑے ادب سے بزرگ شاعر جودھپور کی پہچان جناب ٹی ٹی وشکرما جن سے گزارش کروں گا کہ وہ آئیں اور باہر کا امام میں نظر آئے اپنی گھر پیش کریں جناب ٹی ٹی وشکرما. صبر کی شمع کو شبیر جلانے آئے, صبر کی شمع کو شبیر جلانے آئے, ظلم و ستم کو وہ مٹانے آئے. صبر کی شمع کو شبیر جلانے آئے, ظلم و ستم کو مٹانے آئے. اس نے مطابق دیکھیں کہ فرض وہ اپنی محبت کا نبھانے آئے, فرض وہ اپنی محبت کا نبھانے آئے, اپنا دل راہ صداقت میں کٹانے آئے. فرض وہ اپنی محبت کا نبھانے آئے, اپنا دل راہ صداقت میں کٹانے آئے. اور جس بات کریں ہم ادا خانے شبیر سجانے آئے, ہم ادا خانے شبیر سجانے آئے, اہتمام غم سرور کے زمانے آئے. ہم ادا خانے شبیر سجانے, ہم ادا خانے شبیر سجانے آئے, اہتمام طفلی میں ہے ان کی بزرگی کا کمال, عالم طفلی میں ہے ان کی بزرگی کا کمال, ان کو جبریل امین جھولا جھولا. اور شکر کا دامن نہ چھوٹے ساری عمر, صبر اور شکر کا دامن نہ چھوٹے ساری عمر, شبیر یہی ہم کو سکھانے آئے, شبیر یہی ہم کو سکھانے آئے. اور خوش نصیبی یہ زمانے کی دیکھو, خوش نصیبی زمانے کی ذرا دیکھو تو میری تقدیر کو شبیر بنا دے. خوش نصیبی یہ زمانے کی ذرا دیکھو تو میری تقدیر کو شبیر بنا دے. محفل بد میں شہیدانے خدا میں ہم آج, محفل بد میں شہیدانے خدا میں ہم آج, عشقوں کی شم میں بس شوق جلانے آئے. محفل بد میں شہیدانے خدا میں ہم آج, عشقوں کی شم میں بس شوق جلانے آئے. اور بخوری جام شہادت کا کیا ہے ہم نے, بخوری جام شہادت کا کیا ہے ہم نے, آج ابھی کوئی اس طرح جانے ہیں. بخوری جام شہادت کا کیا ہے ہم نے, آج اپنی کوئی اس طرح جانے آئے. اور جان دینے سے رہے حق میں خدا ملتا ہے, جان دینے سے رہے حق میں خدا ملتا ہے. ابن حجر یہی دنیا کو بتانے
تعلیم علم لدنی کا یہ حسن تعلیم گلشن علم میں گنجوں کو کھلانے گیا تعلق جو نظر پر وہ ہے دل پر قبضہ ہے تعلق جو نظر پر وہ ہے دل پر قبضہ پریم احجر کو اپنا اثر اپنا ہے تصرف جو نظر پر وہ ہے دل پر قبضہ ایک احجر کو اپنا ابھی آپ کے سامنے بزرگ شاعر جناب کی مشکرمہ صاحب اپنے خیالات پیش کر رہے تھے اور میں بڑے ہی ادب سے اس شب بیداری کے روح رواں جن کا مصرع میرے خیال میں گزشتہ 20 سال سے صرف یہی جانا ہوگا میں ان سے گزارش کروں گا کہ وہ آئیں اور ہمیں اپنے کلام سے محدود کریں
मुर्सले आजम को
बजाने आए, मकसद मुरसल आजम को बजाने आए, सिलसिलेवार इमामों के धाने। बजाने आए, सिलसिलेवार इमामों के ज़माने आए। ये कितने खुश रंग थे, ये गुलशन इस्लाम के लफ्ज़ों से समझाया है कि कितने खुश रंग थे ये गुलशन इस्लाम के फूल, दस्ते बेरंग को ज़ख्मों से सजाने आए, दस्ते बेरंग को ज़ख्मों से सजाने आए। मुलाहिज़ा कीजिए कि फर्श मातम की तरफ फेंक रहा था, फर्श मातम की तरफ फेंक रहा था कोई, अश्क आंखों से बहाने के बहाने करबला तेरे लिए खाक उड़ाने आए, अर्श पर हमको कोई खैर नहीं थी, करबला तेरे लिए खाक उड़ाने आए, करबला तेरे लिए खाक उड़ाने आए। लग लीजिए शेर की जानबे शाह इरम कौसरों मालिक धूल, जानबे शाह इरम कौसरों मालिक धूल, खुद की तब्दील में क्या क्या नज़ाने जानबे शाह इरम कौसरों मालिक धूल, खुद की तब्दील में क्या क्या नज़ाने आए, खुद की तब्दील में क्या क्या नज़ाने आए। याद कीजिए कि खूने बेशीर की रहमत को कोई क्या, खूने बेशीर की रहमत को कोई क्या लिखे, आप आए मेरी तब्दील में जाने आए, खूने बेशीर की रहमत को कोई क्या लिखे, आप आए मेरी तब्दील में जाने आए, आप आए। मुलाजा की ये शेर की उसको दिल में खतावार लिखा जाएगा, उसको हर दिल में खतावार लिखा जाएगा। एक मासूम पे जो तीर चलाने आए, उसको हर दिल में खतावार लिखा जाएगा। एक मासूम पे जो तीर चलाने आए, मुलाजा कीजिए कि कीजिए उस तसना दहानी के तबस्सुम को सलाम, कीजिए उस तसना दहानी के तबस्सुम को सलाम, दस्ते बेआब में जो फूल खिलाने आए, दस्ते बेआब में जो फूल खिलाने आए। देखिए कि हर इबादत को अज़ाने अली अकबर से, हर इबादत को अज़ाने अली अकबर के निसार, इसी आवाज से दुनिया को जगाने आए। हर इबादत को
लफा अपना आबिद है न तो आपदा पाए कोई क्या कांटों की कौन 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 कांटों की यहाँ प्यास बुझाने कौन कांटों की यहाँ प्यास बुझाने आया से सुन लीजिए कि यही कहते थे दमे नदा फरिश्ते लफ्ज रखे दूसरे यही कहते थे दमे नदा फरिश्ते मुझते देख यासीन लक़ब तेरे सराहनीय आया देख यासीन लक़ब तेरे सराहनीय आया यासीन लक़ब बहुत अच्छा है यही कहते थे दमे नदा फरिश्ते मुझसे देख यासीन लक़ब तेरे सराहनीय आया अभी आपके सामने जनाब शोला साहब बारगाह इमाम में नजाने फिक्र पेश कर रहे थे। अहराम से गुजारिश है कि इमाम महता के अंदर तशरीफ लाएं। मैं बड़े खास हुज्जतुल इस्लाम वल मुस्लिमीन जनाब मेहर अब्बास साहब क़िबला करीमता से गुजारिश करूंगा कि वो आए और फजाए खैर इमाम मंजूर बयान करें। एक जुमला मुझे आपके मोहतरम का याद आता है कि इसी तरह से मैं यही थे जो को रोक रहा था और आवाज दे रहा था कि आप हजरत इमाम बादशाह में तशरीफ ली, तो आपके वालिद ने मुझसे कहा कि नजदीक आप बार किसी से न कहिए कि आप तशरीफ लाते, इसकी वही यहाँ तशरीफ लाता जिसे बीबी फातिमा ज़हरा बना तो जो बाहर है वो समझ लीजिए कि वो इस साथ से महरूम है। और मैं यही बातों के साथ में फिर एक बार जो हज़रात बाहर है उनसे गुजारिश करूंगा कि वो इमाम बारगाह में तशरीफ लाए ताकि आने वाला जो दिल्ली दूर से आया है उसे एहसास हो कि शीरा की जमीन पे उसने खिताब किया है। आवाज़ बुलंद से